बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। दुआ गो हो कि आप खैरियत से होंगे, अल्लाह आपको सेहत और तंदुरुस्ती दे। नाज़रीन किराम, नींदें हराम हो गई, चौमुखी लड़ाइयाँ जारी हैं। ये सियासी लड़ाई हैं। ज़ाहिर है कि सियासत में तो बहुत कुछ होता है, और जो भी हो वो कम होता है, क्योंकि कल क्या होना है किसी को नहीं पता। किसकी नींदें हराम हुई, कौन परेशान है सबसे ज़्यादा, हुकूमत या अपोजिशन? दोनों की बात करूंगा, आपको आगाही दूंगा कि हालात किस डगर पे चल रहे हैं, और हमारे लिए और आपके लिए कौन सी आसानियाँ पैदा हो रही हैं, या मज़ीद कहते हैं ना अभी इश्क के इम्तिहान और भी हैं, तो वो मामलात भी आगे चल रहे हैं, तो वो भी मामलात गड़बड़ हैं। ये सारी चीज़ों से आगाह करूँगा, लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें, और अपनी कीमती राय का भी इजहार करें। नींदें हराम हो गई, पहले भी ब्लैकमेल हुआ, अब भी ब्लैकमेल हो रहा हूँ। ये फरमान है जनाब साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का। खान आज़म खान इमरान खान साहब बहुत परेशान हैं। नींदें जो हैं उनकी हराम हो चुकी हैं, रातों को नींद नहीं आ रहे, जगराते गुजार रहे हैं, रातों को जाग के गुजार रहे हैं। क्यों? एक तो बनी गाला के मसाइल हैं, खातून अव्वल के हैं, फरागोगी के हैं, दूसरे हैं, फिर लेकिन उन्होंने एक फ़िक्रा बड़ा कहा है कि मैं पहले भी ब्लैकमेल हुआ, मैं अब भी ब्लैकमेल हो रहा हूँ। पहले किससे हुआ? मुझे इर्द गिर्द हम कहा करते थे कि खान साहब आप तब्दीली लाना चाहते हैं तो नादान दोस्तों से बचें, इसलिए कि हर हुकूमत के इर्द गिर्द जिनको आप कहते हैं न्यूट्रल, जिनको आप कहते हैं इस्टेब्लिशमेंट, या जिनको आप कहते हैं कि हमारा जो अंपायर हैं, जिनकी उंगली का कभी आप इंतज़ार करते थे, वो लोग खाली किसी को नहीं छोड़ते, उसका एक हसार बना देते हैं। उसमें बहुत से ड्यूटीफुल लोग होते हैं, जिनमें शेख रशीद जैसे भी होते हैं और बाकी भी लोग होते हैं। तो आप जो है कह रहे हैं मैं ब्लैकमेल होता रहा, ब्लैकमेल हो रहा हूँ। पहले किससे होता रहा? उन नादान दोस्तों से, जिनके बारे में अब वो जिक्र कर रहे हैं। पहले वो किसी की बात नहीं मानते थे, इसलिए कि इक़्तिदार, तख्त इक़्तिदार, हुकूमत, ताकत, और फिर नशा वज़ीर आज़म का, फिर वो जो प्रोटोकॉल होता है, जहाज़, हेलीकॉप्टर, ये सारी चीज़ें, तो ये मामला तो थे। लेकिन अब वो नशा आहिस्ता आहिस्ता उतर रहा है, तो उन्हें एहसास हो रहा है कि मैं पहले भी ब्लैकमेल हुआ। किससे ब्लैकमेल हुआ? आमिर कियानी से। क्यों? कि उन्होंने भी बड़े वड्डू कमाए, लेकिन यकीनन उसमें हिस्सा होगा, जब ही तो उनको पार्टी से अलग नहीं किया, उनकी ज़िम्मेदारी, उनकी वजारत ख़त्म कर दी। फिर ज़फ़र मिर्ज़ा साहब, कोरोना में उन्हें बड़ा माल कमाया, वज़ीर सेहत थे, माशाल्लाह मशीर सेहत थे, लेकिन जिस तरह वो गायब हुए, बिल्कुल ऐसा लगता है जिन्हें कहते हैं ना खोते थे सिर तो सिंह गायब हो गए। तो भाई वही मसाइल ने। फिर उसके बाद एक और उनका वफ़ादार हुआ, उसने भी काम दिखाया, और शहज़ाद अकबर, मिर्ज़ा शहज़ाद अकबर, जो एहतसाब करने आए थे, जो नैब में पहले नौकरी भी कर चुके थे, जो उसके इसरार और रुमूज से वाकिफ़ थे, और उन्होंने एक एक रोज़ में दो प्रेस कॉन्फ्रेंसें भी की, लाहौर में भी की, लंदन में भी की, और मैं लंदन तक पहुँच गया हूँ, मैं केसेस तक पहुँच गया हूँ, मैं करप्ट्स को नहीं छोड़ूंगा। आखिर में पता लगा वो भी रह गया, तो फड़े गए, तो भाइयों उन्होंने भी छुट्टी कराती गई। असीत नहीं कुछ कह रहा है, भाईयन आपने ख़ुद निकाला है, खान आज़म ने ख़ुद निकाला है। तो अब क्या है? अब किससे ब्लैकमेल हो रहे हैं? अब ब्लैकमेल वो हो रहे हैं, तो मुझे लग रहा है कि पंजाब में जो है मामला जो हैं सियासी, उसमें पहले वो चाहते थे कि परवेज़ इलाही, जो उनके इत्तेहादी हैं मुस्लिम लीग काफ के स्पीकर साहब, वो इस्तीफ़े दे दें। जिस तरह उन्होंने इस्तीफ़े दिए, मतलब इस्तीफ़े का ड्रामा रचाना चाहते थे। ना उनके इस्तीफ़े मंजूर हुए, ना इनके मंजूर होने थे, लेकिन वो चाहते थे कि एक दबाव डालने के लिए इस्तीफ़े दे दें। लेकिन परवेज़ इलाही ने तो नशिस्त बांधी हुई है जनाब वज़ीर आला की कुर्सी पर। उन्हें तो अभी वज़ीर आला का साबका दौर याद आ रहा है, उनको अपने इख्तियारात याद आ रहे हैं। वो चाहते हैं कि मैं ख़ुद भी बच जाऊँ, अपने असम्बली स्टाफ को भी बचा लूँ, और अपने चौधरी यानी मोहम्मद खान पट्टी को भी बचा लूँ, यानी चौधरीयों का जो चौधरी है उसको भी बचा लूँ, दूसरे स्टाफ को भी बचा लूँ। जो नई असम्बली बनाई है उसमें जो कपड़ों की बातें हो रही, उससे भी मैं फ़ायदा उठा जाऊँ, मुस्तफ़ीद हो जाऊँ, लेकिन पकड़ा ना जाऊँ। तो लिहाजा अब वो वज़ीर आला की नामज़दगी, और वज़ीर आला के खाते में वो इमरान खान साहब से यकीनन कुछ ना कुछ बातें करते होंगे, क्योंकि बड़ी मुश्किल से इमरान खान साहब ने उनको नामज़द किया था, वरना आसिफ अली ज़रदारी तो उनको मुत्तहिदा अपोजिशन की तरफ से ऑफ़र दे चुके थे। ताम उन्हें कुछ नज़र आया होगा मोनस इलाही साहब को और परवेज़ इलाही साहब को, तो वो जनाब उधर चले गए। अब भी लग रहा है कि वो उनसे ब्लैकमेल हो रहे हैं। तभी तो उन्होंने कहा कि मैं ब्लैकमेल हो रहा था, पहले भी हुआ, अब भी हो रहा हूँ। तो अब तो और उनके नज़दीक कोई नहीं है। एक और पार्टी भी है
مطلب شیخ رشید جیسے یا فواد چودھری صاحب جیسے. تو فواد چودھری صاحب بھی بڑے ہلکے پھلکے انداز میں وہ چھوٹے چھوٹے گھر کے بیدی کی حیثیت سے چھوٹی چھوٹی لنکا ڈھا رہے ہیں. وہ ایک ریکارڈ بنا رہے ہیں مستقبل کے لیے اپنے لیے، تاکہ ان کی جو سلیٹ ہے یا کاپیاں جو ہیں وہ صاف ہو جائیں، ان کا ریکارڈ بہتر ہو جائے، اور آئندہ آنے والے جو بھی سیٹ اپ ہو اس میں بھی ان کو کوئی نہ کوئی کردار مل جائے. تو وہ کوئی نہ کوئی کہیں نہ کہیں چھوٹی چھوٹی بات کرتے رہتے ہیں. جیسے انہوں نے کل پرسوں ایک جگہ یہ کہہ دیا ایک پروگرام میں کہ رانا ثناء اللہ کے خلاف جو کچھ کیا شہریہ آفریدی نے کیا، اور میں کہہ رہا تھا یہ غلط ہے، اور کیبنٹ میں بھی غلط ہوا. لیکن جو عمران خان صاحب ہیں وہ بڑے فنکار آدمی ہیں. یہ مطلب سیاست تو معذرت چاہتا ہوں نہیں، وہ ایک کھلاڑی ہیں، سیاست کے تو وہ اناڑی ہیں. لیکن انہوں نے سیاسی میدان میں جس طرح انہوں نے ایک سازش کا کاغذ لہرایا تھا، وہ کہتے ہیں کچھ قانون تو ایسے بھی تھے کہ وہ ایک لفافہ کیبنٹ میں لاتے تھے کہ یہ قانون ہے، بس کہہ دو منظور ہے. ماضی میں آمریت میں بھی اس طرح قانون منظور ہوتے ہیں کہ اس لفافے کے اندر ایک قانون ہے، کچھ تبدیلی ہے، کچھ ترامیم ہے، آپ لوگ کہتے ہیں منظور ہے. ویسے بھی منظور کراتے رہے تو بادشاہ سلامت ہے. اب آہستہ آہستہ یہ چیزیں کھل کے سامنے آ رہی ہیں، پریشانیاں موجود ہیں، اور خان اعظم اس کا اظہار بھی کر رہے ہیں. ویسے تو وہ ضمنی الیکشن کے جو انتخابات ہو رہے ہیں اس میں باقاعدہ مہم بھی چلا رہے ہیں، اپنے کینڈیڈیٹ کے جیت کا دعویٰ بھی کر رہے ہیں. اور ان کا کہنا ہے کہ جو ہم ککڑی وزیر اعلیٰ جن کو نام رکھ رہے ہیں حمزہ شہباز کا، لیکن حمزہ شہباز بڑے مطمئن ہیں کہ انشاءاللہ 22 جولائی کو بھی وہ وزیر اعظم ہی رہیں گے. عمران خان کہہ رہے ہیں، اب انہوں نے کہہ دیا، پہلے تو وہ کہتے تھے کوئی بات نہیں ہو سکتی، نیوٹرل جو ہے وہ نیوٹرل نہیں ہے، نیوٹرل جو ہوتا ہے وہ جانور ہوتا ہے، اسے یا حق کے ساتھ ہونا چاہیے یا باطل کے ساتھ ہونا چاہیے. یقیناً وہ حق ہیں، باقی سب باطل ہیں. کیونکہ انسان اپنے آپ کو تو کبھی نہیں کہتا نا کہ میں حق پہ نہیں ہوں، اپنی تو وضاحتیں کرتا رہتا ہے. لہذا لیکن اب پھر وہ یہی کہہ رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں. گیٹ نمبر 4 کہتے ہیں نہیں کھلا، وہاں سے نہ دروازہ کھلا، نہ کھڑکی کھلی، نہ کوئی بات ہوئی، نہ کسی نے رابطہ کیا. لیکن ان کی کوشش ہے، پرویز خٹک اور دوسرے جو لوگ ہیں ان کے ذریعے بات چیت کرنے کی کوشش ہے. اور آخر انہوں نے یہ بات کر دی کہ نیوٹرل سے اگر بات ہوئی یعنی چانسز کوئی نہیں ہے. ابھی بھی انہیں پتہ لگ گیا ہے کہ اب بھائی کام ختم ہو گیا ہے، بوریا بستر گول ہو گیا ہے، ان بھول جاؤ، خواب دیکھو، اقتدار دیں. لیکن وہ کہتے ہیں اگر نیوٹرل سے بات ہوئی تو صاف و شفاف الیکشن کی بات ہوگی، اور اس کے پہ میں بات کرنے کو حکومت سے بھی تیار ہوں اور نیوٹرل سے بھی تیار ہوں. اور پاجی جڑے گھوڑے سے سوار ہو کے تو لتاں ہی وڑھ دیتی ہیں، انہوں برا بھلا بھی کہتا، میر جعفر میر صادق بھی کہتا، انہوں کا ساتھی بھی کہتا. تو پھر معاملات کیا ہیں؟ پھر آپ کس چیز کی امید رکھتے ہیں؟ لڑیں بہادر بن کے، جو آپ جلسوں میں کہتے ہیں کہ میں بہادر ہوں، آخری گیند تک کھیلوں گا، تو کھیل لیں. ابھی تو سیاسی گیند چل رہی ہے، ابھی تو میچ چل رہا ہے، اور 2023 میں تو بڑا فاصلہ ہے. لیکن اگر آپ کی حرکتیں ایسے ہی ہوئیں تو معاملات بگڑ جائیں گے اور آپ کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا. اور یہ جو ارد گرد بیٹھے ہوئے ہیں نا آپ کے نادان دوست، یہ پھر پرواز بھر لیں گے اور کہیں اور آپ کو نظر آئیں گے 2023 کے الیکشن میں. لیکن غور کر لیں کہ اگر آپ کے معاملات بہتر نہ ہوئے اور اس مہنگائی سے موجودہ حکومت جو ہے وہ کسی طرح بھی ریلیف حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئی، عوام کو مطمئن کرنے میں کامیاب ہو گئی، تو پھر بھول جائیں. ہو سکتا ہے 2023 میں بھی الیکشن نہ ہو، ایک اور واک اوور ان کو مل جائے جتنا آئین دیتا ہے سال بھر کا. تو ان ساری چیزوں کی آپ حکمت عملی بنائیں. ہوا میں گھوڑے نہ دوڑائیں، ہوا میں باتیں نہ کریں، بات کریں شواہد کے ساتھ، بات کریں جس کے ثبوت ہوں، بات کریں عوام کو وہ بتائیں جو آگاہی دیں کہ جو کچھ ہوا آپ کے ساتھ یا جو کچھ ہونے والا تھا. تو میں نے تو کل بھی عرض کی تھی کہ یہ ان لوگوں میں سے تھے جو دنیا بھر کے مداری تھے، ان میں سے ایک مداری ہمارے پاس بھی تھا، الحمدللہ ہمیں بھی حاصل تھا. وہ مداری فارغ ہو گیا، اب تماشا نہیں چلے گا، اب تو کچھ کرنا پڑے گا. چور ڈاکو جو ہیں وہ برسر اقتدار آ چکے ہیں بقول آپ کے، لہٰذا تو چور ڈاکو تو اپنے وہ کہتے ہیں نا اپنی سنتوں نے لانی ہے پاویں، تو جتنی مرضی سکورٹی سے انتظام کر لو. پہلے کہتے سازش، پھر انہوں نے کہا مجھے مار دیا جائے گا. اب ان کو خوابوں میں حکومت نظر آ رہی ہے، نیندیں حرام ہو گئی ہیں، نیوٹرل سے ملنا چاہتے ہیں، دوستوں کو اکٹھا کرنا چاہتے ہیں، لیکن کوئی ہاتھ کیا انگلی پکڑانے کو تیار نہیں. آج اتنا ہی، پھر ملیں گے ایک نئے عنوان کے ساتھ. اللہ آپ کو سلامت رکھے. جاتے جاتے آپ سے ریکویسٹ کہ INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، بلکہ اپنی قیمتی رائے کا بھی اظہار کریں. اللہ نگہبان.